नहमदुहु व नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला जलालहू व अम्मा नवालहू व अज़्ज़म शानहू व तम्म बरहानहू दी हम्दो सना रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म ताजदार कौनो मका शाफ़े रोज़े जज़ा माल की हर दुसरा दस्तगीर जहाँ गम गुसारे ज़मां जनाब अहमद मुज्तबा हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम आपके दरबार गोहरबार में हदिया दरूद व सलाम का नजराना पेश करने के बाद माह रमज़ान मुबारक का आज दूसरा दिन है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला जलालहू के फजल व करम से हम माह रमज़ान की बरकतें लूट रहे हैं और आज हमारे दर्स का उन्वान है रोज़े की फजीलत। रोज़े की अज़मत क्या है? अज़ीज़ान गिरामी, इस रोज़े की अज़मत को बयान करते हुए रब्बुल इज़्ज़त जल्ला जलालहू ने कुरान मजीद बुरहान रशीद में इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो। मोहब्बत देखें रब्बे कायनात जल्ला जलालहू उम्मत मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कितनी फरमा रहा है कि जब भी इस उम्मत से खिताब फरमाया रब्बे कायनात ने तो इनको किसी और नाम से याद नहीं किया, बल्कि अल्लाह रब्बे कायनात ने इनको ईमान वाला कह कर पुकारा है। तो रब्बे कायनात जल्ला जलालहू ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम पर रोज़े इस तरह फ़र्ज़ किए हैं कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर उम्मतियों पर रोज़े फ़र्ज़ थे। यानी जितनी पहली उम्म हैं उन पर रोज़े जैसे फ़र्ज़ थे इसी तरह तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए। और फिर आगे रोज़े की फजीलत को बयान करते हुए कि रोज़ा क्यों फ़र्ज़ किया गया, रोज़े की शान क्या है, इससे मुसलमान को ईमान वाले को मिलेगा क्या। फरमाया तुम पर रोज़े इसलिए फ़र्ज़ किए गए हैं लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। हज़रत ज़ीबकार, इस्लामी तारीख़ में रोज़े के हुक्म का जो अमल शुरू हुआ, इस्लामी तारीख़ के अंदर रोज़े रखने का हुक्म 2 हिजरी के अंदर हुआ, जब हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आका जानिए कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीना शरीफ लाए तो इब्तदा में आप हर महीने के 3 रोज़े रखा करते थे जिन्हें अय्यामे बीद कहा जाता है। यानी चांद की 13, 14 और 15 इसको रोज़ा रखते थे। और फिर इन्हीं दिनों को सौमे दाऊदी भी कहा जाता था, यौम अशूरा का रोज़ा रखा जाता था। और बाद में रमज़ान शरीफ के रोज़े जो हैं वो फ़र्ज़ हुए। जब माह रमज़ान मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ हुए तो फिर उन रोज़ों की फ़र्ज़ियत को उम्मत मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर मनसूख कर दिया गया। तो इस रोज़े की अज़मत को बयान करते हुए मेरे और आपके प्यारे महबूब करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आप फरमाते हैं कि इस रोज़े की शान क्या है और जो रोज़े से मोहब्बत करेगा, रोज़ा रखेगा, अल्लाह रब्बे कायनात जल्ला जलालहू उसके साथ कितनी मेहरबानी फरमाएगा। तो आइए फिर रोज़े की फजीलत और इसकी अज़मत को समाअत फरमाइए। हदीस कुदसी के अंदर आता है कि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है इब्ने आदम का हर अमल उसके अपने लिए है। इब्ने आदम का हर अमल जो है उसके अपने लिए है, लेकिन रोज़ा मेरे लिए है और रोज़े की जज़ा भी मैं हूँ। रोज़ा मेरे लिए है और रोज़े की जज़ा मैं हूँ, बज़ाते खुद हूँ। इसका बदला बज़ाते खुद अता करूँगा। यानी दरमियान के अंदर कोई वास्ता नहीं रखा,
درمیان کے اندر کوئی جناب والا وسیلہ نہیں رکھا، کیونکہ روزہ ایک ایسا مخفی عمل ہے، روزہ ایک ایسا پوشیدہ عمل ہے، روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کا تعلق ڈائریکٹ اللہ سے ہوتا ہے، کیونکہ یہ مخفی عبادت ہے نا، تو اللہ تعالیٰ مخفی عبادت کو، یعنی جس کے اندر ریاکاری نہ ہو، اس عبادت کو اللہ رب کائنات جل جلالہ فوراً قبول فرما لیتا ہے۔ تو آئیے پھر سنیے، حضور نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آپ سے بروی ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا، میری امت کے کچھ ایسے لوگ ہوں گے، کچھ ایسے لوگ جن کو اللہ رب کائنات جل جلالہ پرندوں کی طرح پر عطا فرمائے گا۔ وہ اتنے عظیم انسان ہوں گے کہ ان کو اللہ رب کائنات جل جلالہ پرندوں کی طرح پر عطا فرمائے گا، اور جن کے ساتھ وہ جنت کی دیواروں پر پرواز کرتے ہوں گے، جنت کی دیواروں سے پرواز کرتے ہوئے وہ جنت میں گزر جائیں گے، جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور جنت کے محافظ جب ان کو دیکھیں گے تو ان سے سوال کریں گے، جنت کے محافظ ان سے سوال کریں گے، پوچھیں گے کہ تم بھائی کون ہو، تم کون ہو؟ وہ جواب دیں گے ہم حضور علیہ السلام کی امت میں سے ہیں، ہم سرکار کی امتی ہیں، ہم مدینے کے تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام ہیں۔ تو وہ ان سے پوچھیں گے کیا تم نے حساب و کتاب کے مراحل کو طے کر لیا؟ تم نے حساب و کتاب کے مراحل کو پاس کر لیا؟ اس سے گزر گئے ہو؟ کیا تم نے ان کے مراحل سے گزر کے آئے ہو؟ تو وہ کہیں گے نہیں، جواب دیں گے، پھر وہ سوال کریں گے کیا تم پل صراط سے گزر کے آئے ہو، اس کے کٹھن راستے کو عبور کر کے آئے ہو؟ تو جواب دیا جائے گا نہیں۔ وہ متعجب ہو کر سوال کرے گا کہ تم ان درجات پر کیسے پہنچ گئے، کہ تم نے اتنا مشکل جو مراحل تھے، اتنے مشکل مراحل تھے، حساب و کتاب کا مراحل تھا، پھر وہ پل صراط سے گزرنے کا اتنا کٹھن مراحل تھا، اور اس کے بعد پھر جناب والا حساب و کتاب کا، یہ سارے کے سارے مراحل بغیر طے کیے ہوئے تم اتنے درجے کیسے حاصل کر لیے، تم نے اتنے مقام کیسے حاصل کر لیے، تم کو اتنی شان کیسے مل گئی؟ تو وہ کہیں گے، جواب دیں گے ہم دنیا میں لوگوں سے چھپ کر عبادت کرتے تھے، ہم دنیا میں لوگوں سے چھپ کر عبادت کرتے تھے، اللہ کریم کی بارگاہ میں سر مسجود ہوتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ اس قیم نے جب ہم دنیا سے چھپ کر مخفی ہو کر اللہ کی عبادت کرتے تھے تو اس کریم نے ہمیں تمام لوگوں سے مخفی جنت میں داخل فرما دیا ہے، تمام لوگوں سے مخفی جنت میں داخل کر دیا ہے، ہمیں ان مراحل سے گزرنے کی تکلیف نہیں ہوئی اور نہ ہمیں تکلیف دی گئی ہے۔ تو وہ عبادت کون سی ہے؟ وہ روزے کی عبادت ہے، کیونکہ روزہ ایک مخفی عبادت ہے، روزے کا تعلق صرف اللہ سے ہوتا ہے، اللہ جانتا ہے یا اللہ کا رسول جانتا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ جو بندہ روزہ رکھے گا کل قیامت کے دن، وہ تمام تکالیف سے، وہ حساب و کتاب کے مراحل سے، وہ پل صراط کے مراحل سے آسانی کے ساتھ طے کرتا ہوا اللہ رب کائنات کے فضل و کرم سے وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ تو عزیزان گرامی، یہ تھا روزے دار کا انعام کہ روزے کی شان کیا ہے، روزے کا مقام کیا ہے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ماہ رمضان کی روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو روزے کی عظمت اور اس کی عزت